आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज आपके लिए बहुत बेहतर दिन है कि आप अपने तमाम घरेलू मसाइल और मामलात को बआसानी निपटा सकते हैं और सुलझा भी सकते हैं, खासकर जब आपकी इंतहाई फनकाराना शख्सियत और खूबियों का इजहार दूसरों के सामने होता है तो आपके बहुत से रिश्ते खुद बहुत बेहतर होते चले जाते हैं। आप अपनी तरजीहात को बिल्कुल वाज़ेह तौर पर तय करने की कोशिश करके अपने कीमती वक्त से फ़ायदा उठा सकेंगे। इसके अलावा आज अपने प्यारों की राय जानने की कोशिश भी ज़रूर करें। अगर आप अपने हालात से आंखें बंद करके किसी मंजिल पर पहुंचने की कोशिश करेंगे तो आपकी इज्जत ही नहीं जान के लिए भी खतरा पैदा हो सकता है। बुर्ज दिलव, आज आपकी कारोबारी, पेशा वराना ये समाजी ज़िंदगी में अहम तब्दीलियाँ रौनमा हो सकती हैं। आपके ख्यालात और आइडियाज़ को आपके साथी और सीनियर्स भी सराहेंगे। दोपहर में अपने दोस्तों की आमद पर खुश हो सकेंगे। आपके लिए ज़रूरी है कि एहतियाती तदाबीर को बरूए कार लाते हुए अपनी सेहत के मसाइल से हटकर अपने आप को मुतवाज़न बनाना चाहिए। इसके अलावा अपनी ख़ास तवज्जो अपने जज्बाती रिश्तों की जानिब लाजमी मबजूल करने की कोशिश करें। अपने सारे काम अपनी ज़रूरत के मुताबिक अमल करें, ना कि मुस्तकबिल में आप क्या करना चाहते हैं इसी को लेकर बैठे रहे। तो याद रखें, इस अमल से कोई फ़ायदा हासिल ना हो सकेगा। बुर्ज हूत, आज सुबह में गैर मुतवक्को तौर पर कारोबार से माली फ़ायदा हो सकेगा। इसके अलावा मुलाजमत पेशा अफराद को पार्ट टाइम नौकरी के लिए पेशकश मौसूल हो सकती है। आपके लिए बेहतर है कि आप इस पेशकश को कबूल करने से इनकार कर दें, ताकि आपकी प्यारी हस्ती आपसे नाराज़ ना हो और ना ही आपके अहल खाना आपके खिलाफ हो, क्योंकि इससे उन्हें ये तासुर मिलेगा कि आप उन्हें नज़रअंदाज कर रहे हैं। शाम के वक्त आप अपने दोस्तों के साथ लुत्फानंदोज़ हो सकेंगे। अपनी ज़ाती ज़िंदगी को किसी मुमकिन बहरान से बचाने के लिए बहुत सारे मंसूबे आपके जहन में मौजूद हैं, लेकिन जिस कदर जल्द मुमकिन हो उन पर अमल करने के लिए खुद को तैयार कर लें। बुर्ज हमल, आपके लिए आज नई मुलाजमत या फ़ायदेमंद कारोबार में शमूलियत की पेशकश मौसूल होने से आपकी सोचों का रुख बदल सकेगा। आप दिलो जान से इस मुनाफा बख्श कारोबार में शामिल होना चाहेंगे, मगर हालात आपके काबू में ना रहेंगे। किसी हतमी नतीजे पर पहुंचने के लिए मुकम्मल सोचो विचार से काम लें और हालात को परखने की कोशिश भी करें। इसके अलावा किसी बुजुर्ग और बहुत ज़्यादा तजर्बाकार फर्द की राय ज़रूर मालूम कर लें और फाइनल करते वक्त अपने प्यारों की तजावीज़ भी शामिल कर लें। अगर बात अपने घर के बारे में हो तो आपको दुनियादारी के तमाम अलूम दर्ज करके सिर्फ अपनी रूहानियत पर यकीन करना होगा। खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करके पैदाशुदा मुश्किलात से बच सकेंगे। बुर्ज सौर, ज़माने की रुकावटों और बहुत सी दुश्वारियों के बावजूद आप आज जो भी काम सर अंजाम देंगे, कुदरत की तरफ से इसमें आपके लिए कामयाबी लिखती जाएगी, जबकि आपके रास्ते में कोई भी रुकावट भी नज़र नहीं आएगी। आपको गैर मुतवक्को तौर पर मफादात हासिल करने का मौका मिल सकेगा। अपने मोहब्बत भरे रिश्ते में आज मामला तय होने की वजह से बेहतरीन वक्त का एहसास पैदा हो सकेगा। आपके लिए बेहतर है कि आज किसी पुराने हमजमात फर्द की तरफ से मदद की पेशकश कबूल कर लें और किसी भी मामले में किसी बड़े के साथ बाहमी तकरार से बचें और हर हालत में अपने आप को मुस्बत रखने की कोशिश करें। बुर्ज जोजा, बहुत दिलचस्प तब्दीलियां रोनमा होने से आपको दिली तौर पर सुकून मिल सकेगा। आपकी कुदरती खुफिया सलाहियतें और इंतहाई जहालत भरी खूबियाँ आपको अपने समाजी और पेशा वराना शोबों में कामयाबी हासिल करने में मददगार साबित हो सकेंगी। अपनी छठी हिस्स पर भरोसा करके अपनी प्यार भरी जिंदगी के बारे में अहम फैसला कर सकेंगे, जबकि हालात की मदद भी आपको हासिल रहेगी। अपने अंदर मुतहरिक तवानाई को मुनासिब जगह इस्तेमाल करने की कोशिश ज़रूर करें। अपनी तख्लीकी सलाहियतों से काम लेकर अपने लिए कामयाबियों का दरवाज़ा खोलने में कामयाबी हासिल कर सकेंगे, लेकिन ये सब कुछ सोच समझ और गौर व फिक्र करने के बाद ही करें। बुर्ज सरतान, आज आप अपने समाजी और माली कामयाबियों के बारे में जानकर हैरान रह जाएंगे। आपके लिए बेहतर है कि इस साजगार और मददगार वक्त से फ़ायदा उठाते हुए आगे बढ़ें, मगर इस काम में अपनी किस्मत या मुकद्दर पर भरोसा ना करें, बल्कि अपनी अमली काविशों को तरजीह दें। दोपहर के बाद आपको गैर मुतवक्का सफ़र पर जाना होगा। ये सफ़र आपकी ज़ात के हवाले से ही होगा, जबकि इसमें आपको दुनियादारी के फ़वाइद भी हासिल हो सकेंगे।
آج آپ کے لیے صرف اپنے سامان کی حفاظت ہی سب سے اہم کام ہوگا، کیونکہ لاپرواہی سے نقصان کا اندیشہ ہے، جبکہ دوسروں کے بارے میں آپ کے دل میں بدگمانیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔ برج اسد، ایک لمبا عرصہ مالی اور جذباتی تکلیفیں برداشت کرنے اور صبر آزما وقت کے بعد آج غیر متوقع کامیابی حاصل کر لیں گے۔ عمومی حالات بھی آپ کے مددگار ہوں گے۔ کوشش کریں کہ آپ دوسروں کے بارے میں کسی طرح کا تبصرہ نہ کریں، کیونکہ اس سے آپ کے دوست دل برداشتہ ہو سکتے ہیں۔ شام میں آپ جان سکیں گے کہ کس طرح سے اپنے تفریحی دورے کو اپنے پیشہ ورانہ مفادات کی خاطر چھوڑ سکتے ہیں۔ حقیقت کے بارے میں کسی طرح کا شک یا شبہ کا شکار مت بنیں اور غیر حقیقی باتوں سے پرہیز کریں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے میں تو کسی کو اعتراض نہیں، مگر دل میں ایسا کام کرنا بہتر نہیں سمجھا جاتا۔ برج سنبلہ، آج آپ کی کسی اہم فرد سے طے شدہ ملاقات انتہائی کامیاب رہے گی۔ آپ کی صلاحیتوں اور اچھوتے آئیڈیاز کو سراہا جائے گا، جبکہ آپ اپنی خوبصورت اور مدلل گفتگو سے پرائے لوگوں کو اپنا بنانے کا ہنر جانتے ہیں، اور یقینی طور پر آج اس کا مظاہرہ بھی آپ ضرور کریں گے۔ اس کے لیے آج کا دن بہت مددگار ہے، اس لیے آپ اپنی پرانی دوستی کو مضبوط بنانے کے علاوہ نئی دوستی کی بنیاد بھی رکھ سکیں گے۔ آپ اپنے منصوبے اور مستقبل کے بارے میں حد درجہ احتیاطی رویے کا استعمال کریں تو بہتر رہے گا۔ آپ اپنے حلقہ احباب میں شامل افراد کے تاثرات حاصل کر کے اپنی یادوں کو تازہ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن شاید آپ کا مقصد پورا نہ ہو سکے۔ برج میزان، آج صبح صبح اپنے گھر والوں کی ضروریات یا عزت و وقار کے لیے کچھ غیر ضروری اخراجات کرنے پڑیں گے، اور اس کی وجہ سے آپ کو گھر والوں کی طرف سے شاباش ملنے کے ساتھ ساتھ آپ کے جذبے اور احساسات کو سراہا بھی جائے گا۔ اپنے خاندان کے بزرگ فرد کے مسئلے کو سلجھانے کی وجہ سے آپ کا اپنا سارا دن کا شیڈیول تبدیل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو اپنے مقاصد کو حاصل کرنا ہے تو ایک بار وقت نکال کر انتہائی سنجیدگی سے اپنی ترجیحات کا تعین کر لیں، تاکہ منزل کو حاصل کرنے میں کسی رکاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہر تلخ بات کو پی جانے والی عبادت اور اپنی مسکراہٹ سے دوسروں کو دیوانہ بنانے کی ادا موجود ہونے کے باوجود آپ مشکلات کا شکار کیوں ہیں؟ برج عقرب، اگر آپ کو آج کہیں سے شراکت داری کی پیشکش موصول ہوتی ہے تو آپ کو اسے قبول کر لینا چاہیے، کیونکہ یہ موقع آپ کے لیے بہت منافع بخش ثابت ہو سکتا ہے۔ موجودہ وقت کاروباری استحکام کے لیے بہت بہتر ہے، اور ممکن ہے کہ آپ کوئی نیا کام شروع کر کے اچھا خاصا منافع کما سکے۔ آپ کے لیے اپنے پیاروں اور خاص کر اپنے محبوب سے مشورہ کرنا بہتر ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آپ کو آرام کی سخت ضرورت ہے۔ آپ کی ذاتی اور نجی زندگی کے بارے میں کئی ایک تحفظات آپ کے ذہن میں منڈلا رہے ہیں، مگر کیا آپ اس بات سے بے خبر ہیں کہ آپ میں کیا کیا صلاحیتیں موجود ہیں اور کیا کیا نہیں؟ برج قوس، آج بہت سے غیر متوقع واقعات دوپہر سے پہلے ہی آپ کے سامنے ہوں گے، جن کی وجہ سے آپ کے معمولات میں مکمل تبدیلی آ جائے گی۔ آپ کے مہمان جن کا تعلق کسی دوسرے شہر سے ہوگا اچانک مختصر نوٹس پر آ سکیں گے۔ اپنے آپ کو پرسکون رکھ کر ہی وقت گزارنے کی کوشش کریں، جبکہ آپ کا کوئی بزرگ آپ کو نئے کاروبار میں مدد دینے کو تیار ہو سکے گا۔ آپ کو یہ موقع ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اپنی روحانی اور مادی کامیابیوں کے لیے مناسب وقت کا انتظار کیے بغیر عمل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ سب کچھ سامنے ہونے کی وجہ سے ہی آپ کے لیے عملی ڈر سے متحرک ہونا انتہائی آسان کام ثابت ہو سکتا ہے۔